खसारे वाले इदारों की निजकारी हुकूमत की माशी इस्लाहात के विजन का हिस्सा। रवां माली साल की पहली सेमाही में GDP में खातर-खा इजाफा खुशाइन। PIA के 75% हिस्स की निजकारी अहम संग मील। UAE के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से अहम उमूर पर मशावरत हुई। सऊदी वली है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोन पर गुफ्तगू में माशी और स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात की रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार किया गया। वज़ीर आज़म का वफाकी काबीना इजलास में इजहार ख्याल। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में साले 9 के दूसरे रोज भी तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 100 इंडेक्स 1,79,000 की हद उबूर कर गया। कारोबारी दिन के इख्तिताम पर 2,679 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स नई बुलंद तरीन सतह 1,79,034 पर बंद। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का इजहार इत्मीनान। कारोबारी बरादरी और सरमायाकारों का हुकूमती पॉलिसियों पर एतमाद का मंजर है। वज़ीर आज़म नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और अज़रबैजान के वज़ीर इक़्तिसादियात मैकल जबरोफ का टेलीफोनिक रबता। अज़रबैजान की 2 अरब डॉलर की सरमायाकारी से मुतालिक उमूर पर बातचीत। मुख्तलिफ शोबों में अज़रबैजान की सरमायाकारी के लिए लाहे अमल को हतमी शक्ल देने पर इत्तफाक। 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर इजहार इत्मीनान। बाहमी ताउन मज़ीद मजबूत बनाने के लिए आला सतह रवाबित पर जोर। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार का बांग्लादेश के हाई कमीशन का दौरा। कायम मकाम हाई कमिश्नर से बेगम खालिदा ज़िया के इंतकाल पर ताज़ियत और इजहार अफसोस। अगस्त 2025 में बांग्लादेश का दौरा किया। बेगम खालिदा ज़िया ने बीमारी के बावजूद मुलाकात के लिए अपने घर बुलाया। इंतहाई शफकत और खुलूस के जज्बात का इजहार किया। बांग्लादेश के साथ बरादराना ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए पुराज़िम है नायब वज़ीर आज़म। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का सूबे में आबी हयात के फ़रोग़ के लिए बड़ा कदम। सरगोदा और अलीपुर में 5,600 एकड़ पर श्रम स्टेट बनेगी। बंजर और सेम ज़दा ज़मीनों को श्रम फार्मिंग के जरिए काबिल इस्तेमाल बनाया जा रहा है। फार्मिंग से बरामदात में इजाफा होगा। हज़ारों नौजवानों के लिए रोज़गार के मौके पैदा होंगे। वज़ीर आला 9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ डिजिटल दहशतगर्दी का मुकदमा। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद का फैसला। आदिल राजा, हैदर मेहदी, वजाहत सईद को 2-2 बार उम्र कैद की सजा। साबिर शाकिर, मुईद पीरजादा को भी 2-2 बार उम्र कैद की सजा। मुल्जिमान को दीगर दफात में मजमूई तौर पर 35 साल कैद की सजाएं सुनाई गईं। मुल्जिमान को 15 लाख रुपए जुर्माने की भी सजा। रेंजर्स ट्रेनिंग सेंटर एंड स्कूल कराची में पासिंग आउट परेड। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। रेंजर्स के चाको चौबन दस्ते की मेहमान खुसूसी को सलामी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की पाकिस्तान रेंजर्स सिंध की सलाहियतों और आला कारकर्दगी की तारीफ। बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले रिक्रूट्स में इनामात तकसीम। ट्राइबल पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और सिंध पुलिस के नए IG जावेद आलम ओढू की बिलावल हाउस कराची में मुलाकात। इंतजामी और सियासी सूरत हाल और सूबे में क़याम अमन के हवाले से गुफ्तगू। दिसंबर में रिकॉर्ड टैक्स वसूली। FBR फील्ड फॉर्मेशन की कारकर्दगी लायक तहसीन। रिकॉर्ड टैक्स वसूली इस्लाहाती एजेंडे के मौसर नफाज की कामयाबी का सबूत। टीम FBR अहम कौमी अहदाफ के हुसूल में कलीदी किरदार अदा कर रही है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का टीम FBR से वीडियो लिंक खिताब। ब्लू इकॉनमी की माशी तरक्की में कलीदी हैसियत। बलोचिस्तान के साहिली इलाके मईशत की बेहतरी में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। गवादर और कराची पोर्ट्स को तिजारती रवाबित के लिए तरक्की दी जा रही है। मैरी टाइम शोबे के मंसूबों के लिए बुनियादी ढांचा तैयार कर लिया गया है। वज़ीर मंसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल। जदीद दौर में तेज राब्ते नागुज़ीर। इंटरनेट की स्पीड मजीद बेहतर और हाल रुकावटों को दूर करने के लिए काम कर रहे हैं। साइबर वर्ल्ड में महारत कामयाबी की जमानत है। डिजिटल इनकलाब ने जिंदगी के हर शोबे को बदल कर रख दिया है। मीडिया और सहावत में भी डिजिटल प्लेटफॉर्म की अहमियत में इजाफा हुआ है। वफाकी वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शेजा फातिमा खाजा।
آئی ٹی کے شعبے میں انقلاب نے دنیا کو بدل کر رکھ دیا. وسائل کی کمی کی وجہ سے کوئی بچہ آئی ٹی کی ٹریننگ سے محروم نہیں رہنا چاہیے. ہونہار طلبہ میں لیپ ٹاپ کی تقسیم مستقبل پر سرمایہ کاری ہے. بچوں کو اعلیٰ تعلیم اور تکنیکی شعبے میں مواقع کی فراہمی حکومتوں کی ذمہ داری ہے. تیز ترین ترقی کے لیے تعلیمی شعبے پر خصوصی توجہ مرکوز ہے. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ. وفاق کا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی آزاد کشمیر کے مطالبات پورے کرنے کے عزم کا اعادہ. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے نمائندگان کی اہم اجلاس میں عدم شرکت. اجلاس بروقت اور باقاعدہ دعوت نامہ جاری کیے جانے کے بعد طلب کیا گیا تھا. عدم حاضری افسوسناک قرار. حکومتی کمیٹی کا آزاد کشمیر کے عوام کے مسائل کا بروقت اور مؤثر حل یقینی بنانے پر زور. آزاد کشمیر کے سینئر ترین وزیر میاں عبدالوحید چیئرمین کمیٹی نامزد. آزاد کشمیر حکومت نے عوامی مفاد کے فیصلوں میں تاخیر نہیں کی. عوامی معاہدے کے 38 نکات پر 98% عمل درآمد ہو چکا. آزاد کشمیر حکومت نے عوام اور قیادت کے درمیان روابط بحال کیے. عوام کا سیاسی نظام پر اعتماد میں اضافہ ہوا ہے. وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور. مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی انتظامیہ کا چھاپوں املاک کی ضبطگی. ڈیجیٹل پابندیوں کا سلسلہ تیز. پلوامہ میں جماعت اسلامی کے رکن کے گھر پر چھاپا. اہل خانہ کو ہراساں کیا. کتابیں، دستاویزات اور قیمتی سامان ضبط. ضلع پونچھ میں ایک اور کشمیری کی اراضی ظالمانہ قانون کے تحت ضبط. میر وائز عمر فاروق مسلسل گھر میں نظر بند. نماز جمعہ ادا کرنے کی اجازت نہیں دی گئی. ہوریت کانفرنس کا بڑھتے بھارتی جبر پر اظہار تشویش. غزہ میں ابتر انسانی صورتحال. پاکستان، مصر، انڈونیشیا، اردن، قطر، ترکی، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کا اظہار تشویش. غزہ میں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد تک رسائی میں رکاوٹ. ادویات اور ضروری اشیاء کی شدید قلت باعث تشویش ہے. شدید بارشوں کی وجہ سے صورتحال مزید سنگین. اسرائیل اقوام متحدہ اور بین الاقوامی تنظیموں کی غزہ اور مغربی کنارے میں بلا روک ٹوک رسائی یقینی بنائے. مشترکہ اعلامیہ. غزہ میں امدادی سامان کی ترسیل پر پابندی. کھانے پینے کی اشیاء کی شدید قلت. جبالیہ میں اسرائیلی فورسز کا حملہ. فلسطینی نوجوان شہید. نصیرات پناہ گزین کیمپ میں شدید سردی سے ایک لڑکی جاں بحق. استنبول میں فلسطین کے حق میں بڑا عوامی مظاہرہ. لاکھوں افراد شریک. ہرارے میں 3 ملکی انڈر 19 کرکٹ سیریز. پاکستان اور زمبابوے فائنل میں پہنچ گئے. 5ویں میچ میں پاکستان کے افغانستان کو 133 رن سے شکست. افغانستان ایونٹ سے باہر. پاکستان کے 238 رنز کے جواب میں افغانستان 30.2 اوورز میں 105 رنز پر ڈھیر. فائنل 6 جنوری کو کھیلا جائے گا. آسٹریلیا کے بلے باز عثمان خواجہ کا بین الاقوامی کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان. سڈنی میں ایشز سیریز کا آخری ٹیسٹ کیریئر کا بھی آخری میچ ہوگا. عثمان خواجہ آسٹریلیا کے پہلے پاکستانی نژاد ٹیسٹ کرکٹر ہیں. عثمان خواجہ نے 15 سالہ کیریئر میں 87 ٹیسٹ، 40 ون ڈے اور 9 T20 میچز میں آسٹریلیا کی نمائندگی کی. Up it goes. Cartwright comes in. Good shots. Latched on. بگ بیش کرکٹ لیگ. برسبن ہیٹ نے میلبرن سٹارز کو 4 وکٹوں سے ہرا دیا. میلبرن سٹارز کے 20 اوورز میں 6 وکٹوں پر 195 رنز. برسبن ہیٹ نے ہدف آخری اوور میں 6 وکٹوں پر حاصل کیا. پلیئر آف دی میچ میکس برائنٹ کے ناٹ آؤٹ 48 رنز. بگ بیش لیگ دیکھیے PTV سپورٹس HD پر براہ راست. Bartlett showing what he's capable. Up it goes. High and long and into the crowd. Aim on the line. Plays the field so. Pepper. He's been trying to swing. اور دبئی میں انٹرنیشنل لیگ T20 ایلیمنیٹر میں ابوظہبی نائٹ رائڈرز نے دبئی کیپٹلز کو 50 رن سے ہرا دیا. ابوظہبی نائٹ رائڈرز نے 7 وکٹوں پر 158 رنز بنائے. دبئی کیپٹلز کی ٹیم 17ویں اوور میں 108 پر ڈھیر. 3 وکٹوں کے ساتھ سنیل نارائن پلیئر آف دی میچ. لیگ دیکھیے PTV سپورٹس HD پر براہ راست. That's straight. Very, very straight. Finger eventually. That's what we were talking about, Vicky.
بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ خبرنامے میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ میں ہوں ایاز اسلم۔ میں ہوں سلما کوثر۔ کھیلوں کی خبروں میں ہوں آپ کے ساتھ محمد انیس، اور موسم کی خبروں کے لیے میں آپ کے ساتھ دوں گا قاسم علی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل شامل کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ درست ہر وقت بر وقت۔ ہیڈلائنز آپ جان چکے ہیں، خبرنامے کا آغاز کریں گے اور خبرنامے کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ خبرنامے کے آغاز میں بتاتے ہیں کہ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ خسارے میں جانے والے ریاستی ملکیتی اداروں کی نجکاری حکومت کے معاشی اصلاحات کے ویژن کا حصہ ہے۔ ہم ملک کو ڈیفالٹ کے دہانے سے نکال کر معاشی استحکام تک لائے ہیں۔ انہوں نے رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی میں ملک کی GDP میں خاطر خواہ اضافے کو خوشائن قرار دیا۔ اسلام آباد میں وفاقی کابینہ کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیراعظم نے وفاقی کابینہ کے ارکان کو نئے سال کی مبارکباد دی اور نئی خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیراعظم نے ثمر پر اطمینان کا اظہار کیا کہ PIA کے 75% شیئرز کی نجکاری انتہائی کامیابی سے طے پائی اور بڈنگ کا عمل انتہائی شفاف رہا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے حکومت میں آتے ہی یہ عزم کیا تھا کہ خسارے کا شکار ریاستی ملکیتی اداروں کی نجکاری کی جائے گی۔ PIA کی نجکاری اس حوالے سے ایک انتہائی اہم سنگ میل ہے۔ وزیراعظم نے متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے اپنی حالیہ ملاقاتوں کا ذکر کرتے ہوئے انہیں انتہائی مفید قرار دیا۔ وزیراعظم نے مزید کہا کہ ایک روز قبل ان کی سعودی عرب کے ولی عہد اور وزیراعظم شہزادہ محمد بن سلمان سے ٹیلی فون پر خوشگوار بات چیت ہوئی، جس میں دونوں ممالک کے درمیان معاشی اور اسٹریٹجک تعلقات کی رفتار پر اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ وزیراعظم نے کہا کہ تعلقات کو مزید وسیع کرنے کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے۔ اجلاس میں کابینہ کمیٹی برائے لیجسلیٹو کیسز کے 3 دسمبر اور 30 دسمبر 2025 کے اجلاس میں کیے گئے فیصلوں کی توثیق کی گئی، جس میں اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری لوکل گورنمنٹ ترمیمی آرڈیننس 2025 کے حوالے سے کارروائی کی توثیق بھی شامل ہے۔ وفاقی کابینہ نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کے 26 اگست 2025 کے اجلاس میں کیے گئے فیصلوں کی بھی توثیق کی، جس میں آف گریڈ کیپٹیو پاور پلانٹ لیوی کے حوالے سے بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے صارفین کو ریلیف فراہم کرنے اور اس حوالے سے حکمت عملی ترتیب دینے کے حوالے سے فیصلے کی توثیق شامل ہے۔ وفاقی کابینہ نے پیٹرولیم ڈویژن کی سفارش پر تھرڈ پارٹی کی جانب سے آف دی گریڈ کیپٹیو پاور پلانٹس کو گیس کی فروخت کے حوالے سے آف گریڈ کیپٹیو پاور پلانٹ لیوی ایکٹ 2025 میں ترمیم کے صدارتی حکم نامے کے اجرا کے لیے کارروائی کی بھی منظوری دی۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے اسٹاک ایکسچینج میں 100 انڈیکس کے 1,89,000 پوائنٹس کی سطح عبور کرنے پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ کاروباری برادری اور سرمایہ کاروں کی حکومت کی پالیسیوں پر اعتماد کا مظہر ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ملک کی ترقی کا سفر معاشی ٹیم کی محنت کی وجہ سے جاری و ساری ہے۔ ملک کی معاشی سمت کو بہتری اور ترقی پر گامزن کرنے کے لیے معاشی ٹیم کی کوششیں قابل ستائش ہیں۔ حکومتی اقدامات کے ثمرات۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں نیا ریکارڈ۔ کاروباری ہفتے کے آخری روز 100 انڈیکس 2679 پوائنٹس کے اضافے کے بعد تاریخ میں پہلی مرتبہ 1,79,034 پر بند ہوا۔ کراچی سے رپورٹ کریں گے ضمیر عباس۔ موجودہ حکومت کی بہتر اقتصادی پالیسیز کی وجہ سے ملک کی معیشت مستحکم ہوتی جا رہی ہے، جس کا اعتراف نہ صرف مقامی سطح پر ماہرین کر رہے ہیں بلکہ عالمی سطح پر بھی اس کی پذیرائی ہو رہی ہے۔ بلومبرگ نے اپنی حالیہ رپورٹ میں کہا ہے کہ پاکستان کی ان پالیسیز کی وجہ سے دسمبر کے مہینے میں مہنگائی توقعات سے کم رہی، جس کی وجہ سے اسٹیٹ بینک نے اپنی زر پالیسی میں بھی کٹوتی کی۔ دوسری جانب حکومت نے عوام کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں نمایاں کمی کر کے نئے سال کا تحفہ دیا۔ ان اقدامات کی وجہ سے ملک میں معاشی سرگرمیوں میں اضافہ دیکھنے میں آئے گا۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ ملک میں تیل اور گیس کے نئے ذخائر کی دریافت کی وجہ سے اسٹاک مارکیٹ میں آئل اینڈ گیس کی کمپنیوں کے شیئرز کے کاروبار میں زبردست اضافہ دیکھا گیا۔ بلش مومنٹم کو بیک کر رہے ہیں پازیٹیو اکنامک انڈیکیٹر اور گورنمنٹ کی مثبت پالیسیز جو ڈے بائی ڈے امپروو ہوتی جا رہی ہیں۔ 21 ارب سے زائد ہمارے ریزرو اسٹینڈ کر رہے ہیں۔ CPI انفلیشن انڈر کنٹرول ہے 5.6% کے اوپر۔ دوسری طرف آئل اینڈ گیس سیکٹر کے اندر جو پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، ریکارڈ ایک کے بعد کنٹری میں ون آفٹر ون ہم دیکھ رہے ہیں ڈسکوریز ہو رہی ہیں اور ساتھ ساتھ آئل سیلز کنٹری میں 10% انکریز ہوئی ہیں۔ اس کا امپیکٹ آئل اینڈ گیس سیکٹر کے اوپر پڑا ہے اور مینلی ہم دیکھتے ہیں پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں آئل ڈریون انڈیکس کہا جاتا ہے۔ جب آئل کمپنیز بڑھتی ہیں تو پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں ایک مومنٹم بنتا ہے، جس کے باعث ہم دیکھ رہے ہیں مارکیٹ میں کنٹینیو تیزی آ رہی ہے۔ جس طرح سے سرمایہ کاروں کا کانفیڈنس بلڈ ہو رہا ہے، 2025 ریکارڈ ایئر رہا، نہ صرف نمبر آف پوائنٹس میں اگر آپ دیکھیں تو بہت زبردست رہا، اوور آل کیپٹلائزیشن دیکھیں وہ ریکارڈ، پھر انفلو جو انویسٹر کا تھا وہ بہت بہتر رہا اور یہی مومنٹم آج بھی ہم نے مارکیٹ میں دیکھ رہے ہیں۔ آج مارکیٹ میں مجموعی طور پر 565 کمپنیوں کے شیئر کا کاروبار ہوا، جس میں 253 کمپنیوں کے شیئر کی قیمتوں میں تیزی، 201 کمپنیوں کے شیئر کی قیمتوں میں کمی،
जबकि 111 कंपनियों के शेयर की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। आज बाजार हिस्स में 64 अरब 34 करोड़ रुपए की लागत के 5,11,000 सौदे हुए, जिसमें 1 अरब 11 करोड़ से ज्यादा के शेयर का कारोबार हुआ। आज मार्केट में ऑयल एंड गैस, पावर जनरेशन, कमर्शियल बैंक्स और फर्टिलाइजर्स की कंपनियों के शेयर्स में तेजी देखी गई। जमीर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक डार के आज़रबाईजान के वज़ीर मईशत मिकाइल जबारोव से टेलीफोन पर बातचीत हुई। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर इंदराबी के मुताबिक टेलीफोनी गुफ्तगू में आज़रबाईजान की जानिब से पाकिस्तान में 2 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी को हकीकत में बदलने के हवाले से तबादला ख्याल हुआ। गुफ्तगू के दौरान दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार करते हुए इन्हें मज़ीद वसअत देने पर इत्तफाक किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने बाहमी दिलचस्पी के शोबों में पाकिस्तान आज़रबाईजान ताउन के फ़रोग़ के लिए आला सतह रवाबित की मजबूती पर जोर दिया। पाकिस्तानी मईशत के मुख्तलिफ शोबों में आज़रबाईजान के सरमायाकारी के लिए मैकेनिज़्म को हतमी शक्ल देने पर इत्तफाक किया गया। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने बांग्लादेश की साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म खालिदा ज़िया के इंतकाल पर इज़हार अफसोस के लिए बांग्लादेशी हाई कमीशन इस्लामाबाद का दौरा किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने ताज़ियती किताब में अपने तासुरात कलमबंद किए। कायम मकाम हाई कमिश्नर इसर जहां से मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने बेगम खालिदा ज़िया के इंतकाल पर ताज़ियत की और अपने दौरे बांग्लादेश के दौरान उनसे इंतहाई पुरखुलूस मुलाकात का जिक्र किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि बेगम खालिदा ज़िया और उनकी पार्टी के साथ हमेशा अच्छे ताल्लुकात रहे। दुख की इस घड़ी में मरहुमा के अहले खाना और बांग्लादेश के अवाम के साथ हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने बेगम खालिदा ज़िया की बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की। कायम मकाम हाई कमिश्नर इसर जहां ने बेगम खालिदा ज़िया के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत के लिए नायब वज़ीर-ए-आज़म का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। PTV से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि बांग्लादेश के साथ बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने के ख्वाहां हैं। हमारा जो है एक जो रिश्ता है वो अल्लाह ताला के फजल करम से इस्लाम का रिश्ता है, भाईचारे का रिश्ता है। मैं जैसे कहा कि मैं इसको एक ख़ानदान तस्वर करता हूँ, तो इंशाअल्लाह हमारी हुकूमत की पूरी कोशिश है कि हम बांग्लादेश के साथ अपने मरासिम को इसी सोच के साथ आगे बढ़ाएं। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक डार की ज़ेर सदारत पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात पर बैनुल वज़ारती इजलास इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में मुख्तलिफ शोबों में जारी ताउन का जायज़ा लिया गया और इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात के मज़ीद फ़रोग़ पर तबादला ख़याल किया गया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने अहम तरजीही शोबों में ईरान के साथ रवाबित मज़ीद गहरा करने के पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का इआदा किया। इसहाक डार ने चीनी के स्टॉक और कीमतों के हवाले से इजलास की सदारत की, जिसमें नायब वज़ीर-ए-आज़म ने चीनी के स्टॉक की पोजीशन और कम होती कीमतों के रुझान पर इत्मीनान का इज़हार किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि काश्तकारों को भी गन्ने से मुनासिब मुनाफा मिलना चाहिए। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने काबीना कमेटी के इजलास की सदारत की। इजलास के दौरान वज़ारत दिफा की जानिब से इस्लामाबाद एयरपोर्ट की आउटसोर्सिंग के हवाले से प्रेजेंटेशन दी गई। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क में माशी सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए बैरून मुल्क से बराह रास्त सरमायाकारी के लिए हुकूमती पॉलिसी पर अमल दरामद के लिए जोर दिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ के विजन के तहत पंजाब में ब्लू इकॉनमी और आबी हयात के फ़रोग़ के लिए सरगोदा और अलीपुर में 5,600 एकड़ पर श्रिम्प स्टेट बनाई जाएगी। सरगोदा में श्रिम्प फार्मिंग मंसूबे की तरक्की के लिए 20 एकड़ अराजी पर 9 तालाब बन चुके हैं, जिनमें 5,320 मीटर ड्रेनेज की तामीर भी मुकम्मल कर ली गई है। वज़ीर आला की हिदायत पर श्रिम्प फार्मिंग के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तानी माहिरीन को सऊदी अरब और मैक्सिको में खुसूसी ट्रेनिंग कराई गई है। अगले मरहले में मज़ीद 10 एकड़ अराजी पर श्रिम्प फार्मिंग के लिए सर्वे भी हो चुका है, जबकि 4.5 अरब रुपए की लागत से लाहौर में क्वालिटी कंट्रोल लेबॉर्ट्री पर 99% काम मुकम्मल हो गया है। श्रिम्प फार्मिंग के आगाज़ से न सिर्फ पंजाब की बरामदात में बड़ा इजाफा होगा, बल्कि हज़ारों नौजवानों के लिए भी रोजगार के मौके पैदा होंगे। और 9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ डिजिटल दहशतगर्दी केस में 6 अफराद को सजा सुना दी गई। बैरून मुल्क मुकीम यूट्यूबर आदिल राजा, हैदर मेहदी, सैयद अकबर हुसैन, साबिर शाकिर, मुईद पीरजादा और वजाहत सईद को 2-2 बार उम्र कैद, जबकि दीगर दफात में मजमूई तौर पर 35 साल के अलावा 15 लाख रुपए जुर्माने की सजाएं सुनाई गई हैं। ट्रायल मुकम्मल होने पर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद के जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने आज ही महफूज किए जाने वाला फैसला सुनाया। थाना पारा के मुकदमे में साबिर शाकिर, मुईद पीरजादा, सैयद अकबर हुसैन, जबकि थाना रमना के मुकदमे में शाहीन सहबाई, हैदर मेहदी और वजाहत सईद को सजा दी गई। मुकदमे के दौरान प्रोसिक्यूशन की जानिब से मजमूई तौर पर 24 गवाहान पेश किए गए। अदालत ने प्रोसिक्यूशन की इस्तदा पर मुल्ज़मान की गैर मौजूदगी में ट्रायल मुकम्मल किया। इंसदाद दहशतगर्दी कवानीन के मुताबिक मुल्ज़मान की अदम मौजूदगी में ट्रायल किया जा सकता है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने दिसंबर 2025 में रिकॉर्ड टैक्स वसूली पर फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की फील्ड फॉर्मेशन की कारकर्दगी को सराहते हुए इसे हुकूमत के मालियाती इस्लाहात के एजेंडे और डिजिटल इस्लाहात की कामयाबी का वाज़ेह सबूत करार दिया है। वज़ीर ख़ज़ाना ने वीडियो लिंक के जरिए टीम FPR और
फील्ड फॉर्मेशन से खिताब करते हुए कहा कि मईशत की डिजिटाइजेशन, कैशलेस लेन देन के फ़रोग और कारोबारी सरगर्मियों को मुतासर किए बगैर मजबूत नफाज कानून की हिकमत अमली ने बेहतरीन और पायदार नताइज देना शुरू कर दिए हैं। रेंजर्स ट्रेनिंग सेंटर एंड स्कूल कराची में पाकिस्तान रेंजर्स सिंध के रिक्रूट्स की 33वीं पासिंग आउट परेड की पुरवकार तकरीब हुई। तकरीब में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। डीजी पाकिस्तान रेंजर्स सिंध ने उनका इस्तकबाल किया। पासिंग आउट परेड के मौके पर रेंजर्स के चाको चौबंद दस्ते ने मेहमान खुसूसी को शानदार सलामी पेश की। तर्जुमान सिंध रेंजर्स के मुताबिक दौरान तरबियत नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले रिक्रूट्स में इनामात दिए गए। तकरीब में कानून नाफिज करने वाले इदारों के आला अफसरान, मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद और रिक्रूट्स के अहल खाना ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर कैमल स्क्वाड और एंटी टेरर स्क्वाड के अमली मुजाहरे भी पेश किए गए, जिन्हें हाज़रीन ने भरपूर अंदाज में सराहा। तर्जुमान सिंध रेंजर्स के मुताबिक वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने रिक्रूट्स और उनके अहल खानों को कामयाबी से तरबियत मुकम्मल करने पर मुबारकबाद की और पाकिस्तान रेंजर्स की पेशावराना सलाहियतों और आला कारकर्दगी को खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा कि रेंजर्स ने मई 2025 में ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के दौरान पाक फौज का शाना बशाना अहम किरदार अदा किया। वफाकी वज़ीर दाखिला ने मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दी जाने वाली कुर्बानियों और शहदा को खराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि पाकिस्तान रेंजर्स सिंध ने कराची में अमन कायम करके एक मिसाली तारीख रकम की है। तर्जुमान सिंध रेंजर्स ने इस अज़्म का इजहार किया कि सिंध रेंजर्स दहशतगर्दों और जराइम पेशा अनासर के खिलाफ सिक्योरिटी फ़राइज़ की अदायगी के लिए पूरी तरह पुरअज़्म है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह और सिंध के नए IG जावेद आलम ने बिलावल हाउस कराची में मुलाकात की। मुलाकात में इंतजामी और सियासी सूरत हाल और सूबे में क़याम अमन के हवाले से गुफ्तगू की गई। वफाकी वज़ीर IT शिज़ा फातिमा ख्वाजा ने कहा है कि हुकूमत इंटरनेट के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने और स्पीड में हायल रुकावटें दूर करने के लिए भरपूर काम कर रही है। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि जदीद दौर में तेज़ तरीन राबते नागुज़ीर हैं। फ्री लांसिंग और रिमोट वर्क का काम तमाम तर दारोमदार बेहतर इंटरनेट पर है। उन्होंने कहा कि IT सेक्टर में रोज़गार के बेशुमार मौक़े मौजूद हैं। नौजवान नस्ल के लिए ये शोबा रोशन मुस्तकबिल की कुंजी है। शिज़ा फातिमा ने कहा कि मसनूई ज़हानत ने IT में इनकलाब बर्पा कर दिया है। साइबर दुनिया में महारत ही कामयाबी की ज़मानत है। पिछले 1.5 साल में हमने देखा कि तमाम स्टेक होल्डर्स के ताउन से हम तकरीबन 606 मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम जो है हमने अवेलेबल कराया। कैबिनेट ने उसकी रेटिफिकेशन अभी कर दी है। स्पेक्ट्रम ऑक्शन अगले महीने इंशाल्लाह हम करेंगे। उससे ना सिर्फ हमारा 3G और 4G जो है वो चंद माह में बेहतर होगा, बल्कि 5G जो है वो भी पाकिस्तान में पहली दफ़ा मुतारिफ कराया जाएगा। मनसूबाबंदी और तरक्की के वफाकी वज़ीर अहसन इकबाल ने कहा है कि ब्लू इकॉनमी का पाकिस्तान की माशी तरक्की में कलीदी किरदार है। इस्लामाबाद में इजलास से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि बलूचिस्तान के समंदरी इलाके मुल्क की मईशत की बेहतरी में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। गवादर और कराची पोर्ट्स को मरकजी एशिया के साथ तजारती रवाबित के लिए तरक्की दी जा रही है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि वज़ारत मनसूबाबंदी ने मेरी टाइम शोबे के मनसूबों के लिए बुनियादी ढांचा तैयार किया है। वफाकी हुकूमत का आज़ाद जम्मू कश्मीर की ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के मुतालबात पूरे करने के लिए अपने पुख्ता अज़्म का एक बार फिर इयादा। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के नुमाइंदगान आज होने वाले कमेटी के अहम इजलास में शरीक नहीं हुए। ये इजलास ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के नुमाइंदों को बर वक्त और बाकायदा दावतनामा जारी किए जाने के बाद तलब किया गया था। हम इस कदर हम मुशावरती इजलास में उनकी अदम हाज़िरी को अफसोसनाक करार दिया गया है। हुकूमती कमेटी ने एक्शन कमेटी पर जोर दिया है कि वो आज़ाद जम्मू कश्मीर के अवाम की बेहतरी और अवाम के मफाद के मसाइल के हल के लिए बर वक्त और मौसर हल यकीनी बनाए। इजलास में आज़ाद जम्मू कश्मीर के मोस्ट सीनियर वज़ीर मियाँ अब्दुल वहीद को कमेटी का चेयरमैन नामजद किया गया। आज़ाद जम्मू कश्मीर हुकूमत ने जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ तयशुदा मुआहदे पर अमल दरामद की तफसील मीडिया के सामने रखती हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फैसल मुमताज़ राठौर ने कहा है कि बड़े से बड़ा मसला भी बातचीत से ही हल किया जा सकता है। तफसील जानते हैं दिल अहमद खान से। वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट मुजफ्फराबाद में वज़रा के हमरा मीडिया ब्रीफिंग के दौरान वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर ने कहा कि अवामी मुफादात से जुड़े मसाइल और मामलात के हल में मौजूदा हुकूमत ने एक लम्हा भी ताख़ीर नहीं की। बिलखुसूस जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी से तयशुदा मुआहदे पर अमल दरामद को अव्वलीन तरजीहात में रखा। 1.25 माह के अंदर हमने वो तमाम मामलात जो अवामी नोयत के थे उस पर हमने अमल दरामद कर दिया, और उस पर अमल दरामद करने के बाद आपने ये महसूस भी किया होगा कि रियासत के अंदर एक बार फिर सियासी चहल पहल शुरू हो गई। आवाम की बेचैनी और मायूसी में बेपनाह कमी आई।
وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ بڑے سے بڑا مسئلہ بھی ڈائلاگ اور بات چیت سے ہی حل کیا جا سکتا ہے. ریاست مزید انتشار اور افراتفری کی متعمل نہیں ہو سکتی. پاکستان پیپلز پارٹی اس بات پہ یقین رکھتی ہے کہ بڑے سے بڑا مسئلہ ہو وہ ڈائلاگ کے ذریعے، بات چیت کے ذریعے مل بیٹھ کر حل کیا جا سکتا ہے. اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ ہم نے جب یہ حکومت بنائی اس کے بعد ہم نے وہ مسائل معاملات جو عوامی نوعیت کے تھے اس کو تسلیم بھی کیا، اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے جو ہم نے اقدامات کیے. اس موقع پر حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے رکن وزیر خزانہ و ان لینڈ ریونیو چودھری قاسم مجید نے جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ طے شدہ 39 نکاتی معاہدے پر عمل درآمد کے حوالے سے معاہدے کی شقوار تفصیلات سے میڈیا کو آگاہ کیا. عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد. ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے کہا ہے کہ پاکستان یمن کے مسئلے کے حوالے سے بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے حل کی حمایت کرتا ہے. یمن کی صورتحال سے متعلق میڈیا کے سوالوں کے جواب میں دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان یمن کی علاقائی سالمیت کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کرتا ہے اور امید کرتا ہے کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی جانب سے کیے گئے مثبت مسئلے کے پرامن حل میں کردار ادا کریں گے. پاکستان یمن کی صورتحال سے متعلق سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی قیادت کی دور اندیشی اور دانائی کو سراہتا ہے. ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان خطے میں پائیدار امن و استحکام اور بھائی چارے کے فروغ کے لیے مثبت کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے. مقبوضہ جموں کشمیر میں قابض بھارتی انتظامیہ نے چھاپوں، املاک کی ضبطی اور ڈیجیٹل پابندیوں کا سلسلہ تیز کر دیا ہے. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فورسز نے ضلع پلوامہ کے علاقے ڈاڈسرا میں جماعت اسلامی کے ایک رکن کے گھر پر چھاپا مار کر اہل خانہ کو ہراساں کیا اور کتابیں، دستاویزات اور ڈیجیٹل آلات قبضے میں لے لیے. پولیس نے ضلع پونچھ میں رفیق نائی کی 4 مرلے سے زائد اراضی ظالمانہ قانون UAPA کے تحت ضبط کر لی. قابض بھارتی انتظامیہ نے کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما میر وائز عمر فاروق کو آج پھر گھر پر نظر بند رکھ کر نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے سری نگر کی جامع مسجد جانے سے روک دیا. انجمن اوقاف جامع مسجد نے ایک بیان میں انتظامیہ کے اقدام کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی حکام نے کشمیریوں کو دیگر بنیادی حقوق کے ساتھ ساتھ مذہبی حقوق سے بھی محروم کر رکھا ہے. کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر سے جاری ایک بیان میں نہتے کشمیریوں پر بڑھتے ہوئے بھارتی جبر پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے عالمی طاقتوں پر زور دیا کہ وہ تنازع کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. پاکستان، مصر، انڈونیشیا، اردن، قطر، سعودی عرب، ترکی اور متحدہ عرب امارات نے سلامتی کونسل کی قرارداد 2803 اور صدر ٹرمپ کے جامع امن منصوبے کی مکمل حمایت کا اعادہ کیا ہے. مشترکہ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ پائیدار جنگ بندی، جنگ کے خاتمے اور فلسطینی عوام کے حق خودارادیت کے لیے سیاسی حل ناگزیر ہے. مشترکہ اعلامیہ میں عالمی برادری پر زور دیا گیا ہے کہ وہ قانونی اور اخلاقی ذمہ داریاں پوری کرے اور اسرائیل پر دباؤ ڈالے کہ امدادی سامان کی ترسیل پر عائد پابندیاں ختم کی جائیں اور رفح کراسنگ کو فوری طور پر دونوں جانب سے کھولا جائے. اعلامیہ میں غزہ کی پٹی میں بگڑتی انسانی صورتحال پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ شدید بارشوں، طوفانوں اور غیر مستحکم موسمی حالات نے بحران کو مزید سنگین کر دیا ہے. 19 لاکھ بے گھر افراد جن میں خواتین، بچے اور بزرگ شامل ہیں شدید سردی، خوراک کی قلت اور بیماریوں کے خطرے سے دوچار ہیں. مشترکہ بیان میں اقوام متحدہ کے اداروں بالخصوص فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کی ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی اور دیگر عالمی فلاحی تنظیموں کی کوششوں کو سراہا گیا ہے. غزہ کے شمالی علاقے جبالیہ میں اسرائیلی فورسز کے حملے میں ایک فلسطینی نوجوان شہید ہو گیا. شفا ہسپتال نے تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ شہید ہونے والے نوجوان کی شناخت یوسف احمد کے نام سے ہوئی ہے. مقامی میڈیا کے مطابق شدید سردی کی وجہ سے غزہ کے نصیرات پناہ گزین کیمپ میں ایک لڑکی جاں بحق ہو گئی. فلسطینی حکام کے مطابق غزہ میں امدادی سامان کی آمد پر پابندی کی وجہ سے کھانے پینے کی اشیاء کی شدید قلت پیدا ہو گئی. اقوام متحدہ نے اسرائیلی حکام سے مطالبہ کیا کہ غزہ میں انسانی امداد کی آمد کو یقینی بنایا جائے. ترکی کے شہر استنبول میں سال نو پر فلسطین کے حق میں بڑا عوامی مظاہرہ کیا گیا جس میں 5 لاکھ سے زائد افراد نے شرکت کی. شدید سرد موسم کے باوجود استنبول کے گلاتا پل پر جمع ہو کر لوگوں نے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کیا. مظاہرین نے ترکی اور فلسطین کے پرچم اٹھا کر مارچ کیا. مقررین نے کہا کہ غزہ، القدس اور مسجد اقصی کی آزادی تک جدوجہد جاری رہے گی. چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ سیاسی مکالمہ، شمولیت اور انصاف کے اصول پائیدار امن کے لیے لازمی ہیں. اسلام آباد میں نیشنل سیکیورٹی ورکشاپ بلوچستان کے شرکاء سے خطاب کی تفصیل مریم ملک سے. نیشنل سیکیورٹی ورکشاپ بلوچستان کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ بلوچستان کے نوجوان صوبے کی سب سے بڑی قوت ہے. انہیں تعلیم، ہنر اور ریاستی اداروں میں مواقع فراہم کرنے سے قومی ترقی میں ان کی شمولیت کو مضبوط اور مؤثر بنایا جا سکتا ہے. بلوچستان is richly endowed with natural resources and immense potential. Investments in infrastructure, trade, minerals and connectivity can uplift local communities, create employment opportunities, and foster a sense of shared ownership
in national progress. In this regard, the Special Investment Facilitation Council provides an important platform for coordinated investment and facilitation. चेयरमैन सेनेट ने कहा कि बलूचिस्तान के अवाम की सकाफत, तारीख और रवायात हमारी कौमी शनाख्त का लाजमी हिस्सा है। जरूरी है कि तरक्की और मौके सूबे के हर हिस्से तक पहुँचे। Pakistan's progress depends on individuals who respect diversity, uphold constitutional values, and work within the democratic frameworks. The youth of Balochistan are the province's greatest asset. Equipping them with education, skills, and opportunities within state institutions will empower them to become agents of peace, progress, and national unity. चेयरमैन सेनेट ने मौसमियाती तब्दीलियों और कुदरती आफात के बायस बलूचिस्तान के अवाम के सामने आने वाले चैलेंजेस के हवाले से कहा कि मुताशरा इलाकों में बहाली और तवील मुद्दती मनसूबाबंदी इंतहाई जरूरी है। शुरा के साथ सवालों जवाब की नशिस्त में चेयरमैन सेनेट ने कहा कि बलूचिस्तान खित्ते के लिए जियो स्ट्रेटेजिक और साहिली एतबार से अहमियत का हामिल है। इदारा जाती इकदामात कौमी दिफा, तरक्की और तरजीहात के बेहतर फहम में मदद देते हैं। मरियम मलिक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। डिप्टी चेयरमैन सेनेट सैदाल खान से पार्लियामेंट हाउस में मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले वफूद ने मुलाकात की। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने कहा कि हुकूमत मुल्क में तरक्की, खुशहाली और समाजी रवाबत के फ़रोग़ के लिए मौसर इक़दाम कर रही है। उन्होंने ज़ोर दिया कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए तमाम इदारों समेत सूबाई और वफाकी हुकूमत के माबैन हम आहंगी नागुज़ीर है। वफूद ने हुकूमत की पॉलिसियों पर एतमाद का इज़हार करते हुए मुल्क की तरक्की के लिए ताउन जारी रखने के अज़्म का इआदा किया। वफाकी आईनी अदालत ने सुप्रीम कोर्ट में मौजूद 79 करोड़ 62 लाख रुपये नेशनल बैंक के जरिए ट्रेजरी बिल में दोबारा सरमायाकारी में लगाने का हुक्म दिया है। वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच की तरफ से जारी किए गए फैसले में सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिका रकम की तलबी करते हुए रजिस्ट्रार आईनी अदालत को फौरी इक़दाम का हुक्म दिया है। दौरान समाअत नेशनल बैंक के हुक्काम ने अदालत को बताया कि अदालती हुक्म के बगैर रकम की दोबारा सरमायाकारी मुमकिन नहीं थी। गुज़श्ता सरमायाकारी 27 नवंबर 2025 को मैच्योर हुई थी। मुकदमे की आइंदा समाअत फरवरी के पहले हफ्ते में होगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया आफरीदी से सिविल सर्विसेज एकेडमी लाहौर में ज़ेर तरबियत अफसरान के वक्त ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। चीफ जस्टिस ने वक्त को पार्लिमानी जमहूरियत और रियासती इदारों के इख्तियारात में तवाज़ुन के बारे में बताया और आईनी गवर्नेंस और कानून की हुक्मरानी यकीनी बनाने में मुकन्नना, इंतज़ामिया और अदलिया के किरदार का खाका बयान किया। चीफ जस्टिस ने वफूद को बताया कि कौमी अदलिया पॉलिसी साज कमेटी अदलिया की पॉलिसी मुरतब करने का इज्तिमाई फ़ोरम है। वक्त को बताया गया कि रवां साल अगस्त तक मुल्क भर की अदालतों में शमसी तवानाई निज़ाम, इलेक्ट्रॉनिक लाइब्रेरीज, पीने के साफ पानी और ख़वातीन सहूलत मराकज़ कायम करने का मनसूबा है। वक्त को सुप्रीम कोर्ट में मुकदमात की ई फाइलिंग समेत मुसद्दका नुकूल की ऑनलाइन फराहमी और अवामी सहूलत मरकज़ के हवाले से बताया गया। चीफ जस्टिस ने अपने दूर दराज के अजला के दौरों का हवाला देते हुए ज़ेर तरबियत अफसरान को शहरियों के साथ इज्जत, सब्र और हमदर्दी से पेश आने और कानून के मुताबिक अवामी खिदमात अंजाम देने की नसीहत की। वफाकी वज़ीर कानून सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर क़यादत मुल्क में रोशनियों के सफ़र का आगाज़ हो चुका। नौजवान तालीम हासिल करके मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में तकरीब से खिताब करते हुए सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि तलबा को तालीम, रिसर्च और हुनर की सहूलियात की फराहमी और मुल्क की तरक्की लाज़िम व मलज़ूम है। उन्होंने कहा कि हम सबको नफरतों की सियासत से बालातर होकर पाकिस्तान के लिए सोचना होगा। वज़ीर कानून ने कहा कि लैपटॉप स्कीम वज़ीर आज़म के दिल के करीब है और उन्हें फ़िक्र है ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक लैपटॉप्स पहुँचें। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि तलबा रिसर्च, IT स्किल्स के लिए लैपटॉप का इस्तेमाल करें। सऊदी अरब की दावत पर पाकिस्तान रवा माह रियाद में होने वाले फ्यूचर मिनरल्स फोरम में भरपूर शिरकत करेगा। इस हवाले से वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने इस्लामाबाद में सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी से मुलाकात में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मादनियात और तवानाई के शोबों पर ताउन के फ़रोग़ पर तफसीली तबादला ख़याल किया। अली परवेज़ मलिक ने बताया कि फ्यूचर मिनरल्स फोरम में पाकिस्तान की जानिब से खुसूसी पवेलियन पाकिस्तान द मिनरल मारोल के नाम से कायम किया जाएगा, जिसमें मुल्क के मादनी वसाइल और सरमायाकारी के वसी मौक़े उजागर किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि फोरम में पाकिस्तान की 13 सरकारी और निजी मिनरल कंपनियां शिरकत करेंगी जो आलमी सरमायाकारों और शराकतदारों को पाकिस्तान के मादनी शोबे की सलाहियतों से आगाह करेंगी। सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी ने फ्यूचर मिनरल फोरम में पाकिस्तान की शिरकत का खैर मकदूम करते हुए कहा कि यह फोरम मादनियात के शोबे में दो तरफा ताउन के नए रास्ते खोलेगा।
वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल कहते हैं कि सरताज अजीज़ तहरीक पाकिस्तान के सिपाही और जदीद पाकिस्तान के मामारों में शामिल थे। आज पाकिस्तान को सरताज अजीज़ जैसे मुतब्बिर और दयानतदार रहनुमाओं की ज़रूरत है। इस्लामाबाद में सरताज अजीज़ की बरसी पर तकरीब से खिताब में एहसन इकबाल ने कहा कि सरताज अजीज़ ने तारीखी इक़्तिसादी इस्लाहात मुतारिफ़ करवाई और मुश्किल माशी हालात में ज़िम्मेदाराना और मुदब्बिराना क़यादत फराहम की। वफाकी वज़ीर ने वज़ारत मनसूबाबंदी और तरक्की की जानिब से सरताज अजीज़ के नाम पर डेवलपमेंट इकनॉमिक्स के शोबे में दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में PhD स्कॉलरशिप जारी करने का भी ऐलान किया। सऊदी अरब में मुख्तलिफ पाकिस्तानी लेबर कैंप्स में पाकिस्तानी वर्कर्स के लिए आगाही रोड शोज़ मुनक्किद हो रहे हैं, जिनमें म्यूजिकल कॉन्सर्ट्स और गेम शोज़ भी शामिल हैं। रोड शो का मकसद पाकिस्तानियों के कानूनी बैंकारी चैनल्स के जरिए रकूम की मुंतकली की तरगीब देना है ताकि मुल्क की मईशत को मज़ीद मुस्तहकम बनाया जा सके। पाकिस्तान रेमिटेंस इनिशिएटिव जो स्टेट बैंक और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का एक मुश्तरका इदारा है, उसकी रहनुमाई के अंदर पाकिस्तानी बैंक्स जो हैं वो स्टेप्स ले रहे हैं कि लीगल रेमिटेंसेस को प्रमोट किया जाए ज़्यादा से ज़्यादा। ये तमाम काविशें हैं लोगों को इंजॉयमेंट के साथ साथ इस चीज़ की तरफ लाना है कि आपने लीगल चैनल इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान को मुस्तहकम बनाना है और अपना किरदार इस तरीके से अदा करना है। गिलगित बल्तिस्तान के निगरान हुकूमत की काबीना का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। गिलगित बल्तिस्तान कौंसिल के नोटिफिकेशन के मुताबिक काबीना में 12 वजीर और 2 मुशीर शामिल हैं। निगरान काबीना में साजिद अली बेग, इंजीनियर अल्ताफ हुसैन, गुलाम अब्बास, कर्नल रिटायर्ड इब्रार इस्माइल, मेहरदाद, शराफुद्दीन, मौलाना सरवर शाह, राजा शहबाज खान, मुमताज़ हुसैन, डॉक्टर न्याज अली, सैयद अदील शाह, बहादुर अली, सैयदा फातिमा और अब्दुल हकीम शामिल हैं। और चीन की इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाने वाली कंपनी BYD ने एलन मस्क की कंपनी टेस्ला को पीछे छोड़ दिया है। साल 2025 में BYD ने 22,50,000 से ज़ायद इलेक्ट्रिक गाड़ियां फरोख्त की, जबकि अमेरिकी कंपनी टेस्ला गुज़िश्ता साल 16.5 लाख बैटरी से चलने वाली गाड़ियां बेच सका। अमेरिकी कंपनी टेस्ला को एलन मस्क की सियासी सरगर्मियों और चीनी हरीफ कंपनी BYD की तरफ से सख्त मुकाबले का सामना करना पड़ा। वेदर अपडेट में खुशामदीद। नाज़रीन, महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द रहने का इम्कान है। पंजाब, बालाई सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में दरमियानी से शदीद धुंध छाए रहने का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि शिमाली इलाकों में शदीद सर्द रहा। ताहम कश्मीर और बालाई खैबर पख्तूनख्वा में चंद मकामात पर बारिश हुई। पंजाब के बेशतर अजला में धुंध छाई रही। सबसे ज़्यादा बारिश कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में रिकॉर्ड की गई और आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत लैम -9, कल्लात -7, गोपिस काला -4, कोयटा -3 और मालम जब्बा में -2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और मुल्क के चंद दीगर शहरों में रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील कुछ ऐसे रही। इस्लामाबाद 4, लाहौर 7, कराची में कम से कम दर्जा हरारत रहा 14, पेशावर में 5, जबकि कोयटा में -2। मुल्तान में कम से कम दर्जा हरारत 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। गिलगित में 0, स्कर्दू -2, मुजफ्फराबाद 2, जबकि श्रीनगर में 0 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। खेलों की खबरों में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान और जिम्बाब्वे ने 3 मुल्की अंडर 19 क्रिकेट सीरीज के फाइनल में जगह बना ली है। सीरीज के 5वें मैच में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को 133 रन से शिकस्त देकर इवेंट से बाहर कर दिया। हरारे में खेले गए मैच में पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 50 ओवर्स में 9 विकेटों के नुकसान पर 238 रन बनाए। समीर मिन्हास ने 56, उस्मान खान ने 43 और अली हसन बलोच ने 39 रन स्कोर किए। अफगानिस्तान के सलाम खान और अजीतुल्लाह शाहीन ने 2-2 विकेटें हासिल की। जवाब में अफगानिस्तान की टीम पाकिस्तानी बॉलर्स का सामना न कर सकी और 30.2 ओवर्स में 105 रन पर ढेर हो गई। पाकिस्तान की उमर ज़ेब ने शानदार बॉलिंग का मुजाहरा करते हुए 5 खिलाड़ियों को पवेलियन गिरा दिखाई। मोमिन कमर और अहमद हुसैन के हिस्से में 2-2 विकेटें आईं। फाइनल 6 जनवरी को खेला जाएगा।
آسٹریلیا کے تجربہ کار بلےباز عثمان خواجہ نے بین الاقوامی کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ سڈنی میں ایشز سیریز کا آخری ٹیسٹ عثمان خواجہ کے کیریئر کا بھی آخری میچ ہوگا۔ عثمان خواجہ نے نیوز کانفرنس میں اپنے اہل خانہ کی موجودگی میں جذباتی انداز میں ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ سڈنی کرکٹ گراؤنڈ میں اپنا آخری بین الاقوامی میچ کھیلیں گے، جہاں سے ان کے خوابوں کی شروعات ہوئی تھی۔ 15 سالہ بین الاقوامی کیریئر میں عثمان خواجہ نے 87 ٹیسٹ، 40 ون ڈے اور 9 T20 میچز میں آسٹریلیا کی نمائندگی کی۔ انہوں نے تمام فارمیٹس میں 8000 سے زائد رن سکور کیے۔ عثمان خواجہ آسٹریلیا کے پہلے پاکستانی نژاد مسلمان ٹیسٹ کرکٹر ہیں۔ وہ 2023 میں ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ جیتنے والی آسٹریلوی ٹیم کا حصہ رہے۔ سڈنی ٹیسٹ کا آغاز 4 جنوری سے ہو رہا ہے۔ بگ بیش کرکٹ لیگ میں برسبن ہیٹ نے میلبرن سٹارز کو 4 وکٹوں سے ہرا دیا۔ برسبن میں کھیلے گئے میچ میں میلبرن سٹارز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 20 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر 195 رنز بنائے۔ سیم ہارپر نے 37، کپتان مارکس ٹوائنس نے 43 اور کیمبل کلابے نے 29 رن سکور کیے۔ بلیک میک ڈونلڈ نے 12 گیندوں پر 37 رنز کی برق رفتار اننگز کھیلی۔ برسبن ہیٹ کی جانب سے تھامس بیلکر نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ برسبن ہیٹ نے 196 رنز کا ہدف 19.4 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ کپتان نیتھن میکسوینے نے 43، میٹ رینشا نے 41 رن سکور کیے۔ میکس برائنٹ نے 48 رنز کی ناٹ آؤٹ اننگز کھیلی۔ زاویر بارٹلیٹ 21 رنز پر ناقابل شکست رہے۔ بگ بیش کرکٹ لیگ کے مقابلے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ And they might be fishing one out of the stands. That is a super shot down the ground. Bartlett showing what he's capable. بہاولپور سے تعلق رکھنے والے سہیل عدنان نے اسکاٹش جونیئر اوپن اسکواش چیمپئن شپ اپنے نام کر لی۔ فائنل میں انہوں نے چین کے یوان شی کو شکست دی۔ تفصیل جانتے ہیں عبداللہ مختار کی اس رپورٹ میں۔ اسکواش کی دنیا میں ابھرتے ہوئے بہاولپور کے نوجوان کھلاڑی سہیل عدنان پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کرنے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اسکاٹ لینڈ میں ہونے والی اسکاٹش جونیئر اوپن اسکواش چیمپئن شپ 2025 میں دنیا کے بہترین کھلاڑیوں کو شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ فائنل مقابلے میں چین کے شین لی یونگ کو 11-5، 11-9 اور 11-7 کے پوائنٹ سے شکست دے کر گولڈ میڈل جیت لیا۔ سہیل عدنان کی کامیابی پر ان کے والدین اور دیگر اہل خانہ خوشی سے نہال ہیں۔ جی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جی، اللہ نے دوبارہ میرے بیٹے کو پاکستان کی نمائندگی کا موقع دیا اور اللہ نے پاکستان کا ٹائٹل دوبارہ جتوایا ہے۔ میں پہلے اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ میرے بیٹا پھر پاکستان کے لیے ٹائٹل لے کے آ رہا ہے اور میں بہت خوش ہوں، شکر الحمدللہ۔ پہلے 14 میں جیتے ماشاءاللہ ٹائٹل، اب ماشاءاللہ 15 میں جیتا ہے، ماشاءاللہ بہت خوشی کی بات ہے، بچہ محنتی ہے ماشاءاللہ۔ میرا بھائی جیتا، مجھے بہت خوشی ہے اور انشاءاللہ ہم نے بھی ایسے بہت بڑے بڑے ٹائٹل جیتنے ہیں، برٹش جونیئر، اسکاٹش جونیئر، پاکستان کے لیے بہت بڑے ٹائٹل جیتنے۔ سہیل عدنان کی یہ کامیابیاں ثابت کر رہی ہیں کہ پاکستان میں اسکواش کا مستقبل روشن ہے۔ عبداللہ مختار، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، بہاولپور۔ مقبوضہ کشمیر میں فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کرنے پر مسلمان کرکٹر کے خلاف کارروائی نے بھارت کا اصل چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیا۔ مقامی کرکٹ ٹورنامنٹ میں ہیلمٹ پر فلسطینی پرچم کا سٹیکر لگانے والے نوجوان کھلاڑی فرقان بٹ پر پابندی عائد کر دی گئی، جبکہ پولیس نے بھی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ پولیس نے کرکٹر کو پوچھ گچھ کے لیے طلب کیا اور اس بات کا جائزہ لیا جا رہا ہے کہ فلسطینی پرچم کے استعمال کا مقصد کیا تھا۔ اس اقدام کو ناقدین آزادی رائے پر قدغن اور سیاسی تعصب کی واضح مثال قرار دے رہے ہیں۔ انٹرنیشنل لیگ T20 کے ایلیمنیٹر میں ابوظہبی نائٹ رائڈرز نے دبئی کیپٹلز کو 50 رن سے شکست دی۔ دبئی میں کھیلے گئے میچ میں ابوظہبی نائٹ رائڈرز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 198 رنز بنائے۔ فل سالٹ 43 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ مائیکل پیپر نے 72 رنز کی اننگز کھیلی۔ ان کی اننگز میں 3 چھکے اور 7 چوکے شامل تھے۔ کپتان جیسن ہولڈر 22 رنز کے ساتھ ناٹ آؤٹ رہے۔ دبئی کیپٹلز کی جانب سے محمد نبی نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ جواب میں دبئی کیپٹلز کی ٹیم 16.2 اوورز میں 108 رنز پر ڈھیر ہوئی۔ کپتان محمد نبی 27 رنز کے ساتھ ٹاپ سکورر رہے۔ جیمز نیشم نے 19 رنز جوڑے۔ نائٹ رائڈرز کی جانب سے جیسن ہولڈر، سنیل نارائن اور لیام لیونگسٹن نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ انٹرنیشنل لیگ T20 کے مقابلے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ That's what you are talking about. Quick delivery, did the trick, and he connected this well straight to long on. Gone edge, strikes again. He's been a superb lead. Another one, 2 and 2. Yes, the finger.
इसी के साथ ही खेलों की खबरों से इतना ही। अब आपको लिए चलते हैं मेन डेस्क की तरफ। शुक्रिया अनीस, और एक ब्रेक लेते हैं जिसके कुछ ही देर बाद हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। दुरुस्त, हर वक्त, बार वक्त।